अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या आप ये बात जानते हैं शहद की मक्खी शहद कैसे बनाती है? कितने मील सफ़र तय कर और किन फलों का रस चूस कर वो आपके लिए शहद तैयार करती है? नाजरीन, रियल टॉक की सीरीज़ वो क्या बला है कि किस नंबर 13 में खुश आमदीद। नाजरीन, क्या आप ये बात जानते हैं कि शहद कैसे बनता है और शहद में कौन उल्टी करता है तो शहद मीठा होता है? क्या आप ये बात जानते हैं कि शहद की मक्खी की टांगों पर 2 टोकरियां क्यों होती हैं? और क्या आपको पता है कि शहद की मक्खी के डंक मारने के बाद शहद की मक्खी के साथ क्या होता है? दोस्तों, इन सवालात के जवाबात और बहुत हैरान कुन इंफॉर्मेशन आज हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, मेरा नाम है हमजा बिन राशिद और आप देख रहे हैं रियल टॉक। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है, हमारे रियल टॉक चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी जानिब से आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शहद की मक्खी कुदरत का वो करिश्मा है कि जिसको इंसान समझे तो अक्ल हैरत के समुंदर में डूब जाए कि एक ऐसी मक्खी जिसका वजन 1 ग्राम भी नहीं होता वो ऐसे बड़े बड़े काम कैसे कर लेती है। दोस्तों, ये शहद की मक्खियां हमें कुदरत का सबसे मीठा तोहफा देती हैं जिसे हम शहद कहते हैं। दोस्तों, ये शहद बनाने का अमल इतना संगीन है कि इंसान भी हैरत ज़दा रह जाता है। शहद बनाने के लिए मक्खियों के छत्ते की एक फौज जो फीमेल्स पर मुश्तमिल होती है, उनकी जिम्मेदारी फूलों का रस चूस कर अपने छत्ते तक लाना होती है। इसके लिए वो उड़ती हैं, फूलों तक लंबे सफ़र करती हैं और फिर फूलों का रस जिसे नेक्टर कहा जाता है उसे अपने पेट में महफूज कर लेती हैं और साथ ही फूलों के ज़र्रात जिसे पोलन कहते हैं उसको अपने जिस्म में मौजूद बालों में फंसाकर दूसरे फूलों पर और कुछ अपने साथ घर लेकर आती हैं। दोस्तों, इस तरह एक फूल का पोलन दूसरे फूल पर पड़ने से मज़ीद फूल खिलते हैं और ये सिलसिला चलता रहता है और बाकी पोलन जो बालों पर रह गया होता है उसे अपने पाँव पर मौजूद 2 नन्ही सी टोकरियों में रख दिया जाता है और फिर वो उसको लेकर घर आ जाती हैं। दोस्तों, घर आने के बाद छत्ते की मक्खियों का एक दस्ता जिन्हें प्रोसेसर बीज कहा जाता है वो उन पोलन और नेक्टर लाने वाली मक्खियों का इस्तकबाल करती हैं। दोस्तों, यहाँ पर वो रस जो उन्होंने फूलों का चूस लिया था और अपने पेट में महफूज किया था वो अब उनके पेट में मीठे रस की शक्ल ले रहा होता है। तो ये मादा मक्खियाँ ये मीठा और पतला रस पेट से निकालकर प्रोसेसर बीज के मुंह में उल्टी कर देती हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही होता है और वो प्रोसेसर मक्खियाँ इसे अपने पेट में मज़ीद मीठा बनाती हैं और फिर अगली प्रोसेसर मक्खियों के मुंह में उल्टी कर देती हैं। इसके बाद वो मक्खियाँ इस अमल से गुजरने के बाद इस रस को छत्ते में मौजूद उन 6 कोनों वाले छत्ते में महफूज करती हैं, मगर ये रस अभी शहद की शक्ल में नहीं आया होता। ये एक शरबत की तरह सिर्फ मीठा मगर पानी की तरह पतला होता है। तो इसको गाढ़ा करने के लिए मक्खियों की फौज का एक और दस्ता रस के उन कंटेनर्स के ऊपर अपने परों से उड़ती हैं और जिनकी हवा से इस रस का पानी खुश्क और शहद गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। जी हाँ, इसीलिए शहद की मक्खियाँ हर वक्त अपने छत्ते के इर्द गिर्द उड़ती रहती हैं। और हाँ, इस छत्ते में एक और दस्ता भी मौजूद होता है जो इस बनते हुए शहद की हिफाजत पर मामूर होता है और शहद बनने को कई महीने भी लग जाते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि मक्खियाँ खाती क्या हैं? तो इसका जवाब भी आपको हैरत में डालने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, ये मखलूक बाकी जानदारों की तरह बने बनाए फूलों को खाकर गुजारा नहीं करती, बल्कि ये अपना खाना खुद बनाती हैं और पकाती हैं। जी हाँ नाजरीन, पकाती हैं।
وہ پولن جسے مکھیاں اپنے پیروں میں موجود ٹوکریوں میں رکھ کر لاتی ہیں، ان کو نکال کے شہد کے ساتھ ملا کر اس کے پیڑے بنائے جاتے ہیں اور پھر اسے میرینیٹ ہونے کے لیے ان سوراخوں میں رکھ دیا جاتا ہے جو چھتوں میں موجود ہوتے ہیں۔ یہاں پہ پیڑے میرینیٹ ہونے کے بعد پک کر تیار ہو جاتے ہیں، جنہیں پھر شہد کی مکھیاں مل کر کھاتی ہیں اور اپنی بھوک مٹاتی ہیں۔ تو دوستو، یہ ہوتی ہے کہانی شہد بنانے کے پیچھے۔ مگر ابھی بھی ایک سوال موجود ہے کہ وہ کھانا بھی کھا لیتی ہیں تو شہد کیوں بناتی ہیں؟ اگر پولن کے پیڑوں سے گزارا ہو جاتا ہے تو شہد کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ شہد کی مکھیاں ان موسموں کے لیے جن میں پولن نہیں ملتے اور کھانا نہیں ملتا اور بارشیں ہوتی ہیں، ان موسموں میں مکھیاں یہ تیار شدہ سویٹ ڈش کھاتی ہیں جنہیں ہم چھین کر کھا جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تو ہو گئی شہد کی بات۔ اب کچھ ایسی راز کی باتیں بتاتا ہوں جو آپ کو آج سے پہلے نہ کسی نے بتائی ہیں اور نہ ہی کوئی بتائے گا۔ تو دوستو، جب شہد کی مکھی کسی کو ڈنک مارتی ہے تو ساتھ ایک زہر بھی چھوڑتی ہے جو پروٹین سے بنا ہوتا ہے اور جو ہمارے ٹیشوز ڈیمیج کرتا ہے اور بہت تکلیف بھی پہنچاتا ہے۔ مگر جب وہ نوک دار ڈنک ہماری جلد میں پیوست ہوتا ہے تو اس مکھی کو جلد کی موٹائی کی وجہ سے ڈنک جلد کے اندر ہی چھوڑنا پڑ جاتا ہے، اور چونکہ اس ڈنک کے ساتھ مکھی کا پورا معدہ اور کئی نیوکلیس جڑے ہوتے ہیں، اسی لیے ڈنک کے جسم سے علیحدہ ہوتے ہی مکھی کا معدہ اندر سے ختم ہو جاتا ہے اور وہ کچھ دیر میں ہی خود مر جاتی ہے۔ تو اب جو بندہ یہ بات بولے کہ میرا خون کڑوا ہے، مجھے مکھی ڈنک مارے تو مر جاتی ہے، تو اسے ضرور بتائیے گا کہ تمہارا خون کڑوا نہیں، جلد موٹی ہے جس کی وجہ سے مکھی مر گئی ہے۔ دوستو، ایک شہد کی مکھی پوری زندگی میں 1 یا 1.5 چمچ ہی شہد بنا سکتی ہے۔ 1 پاؤنڈ شہد بنانے کے لیے انہیں 5500 میل سفر کرنا پڑتا ہے اور 20 لاکھ پھلوں سے 556 مکھیاں رس اکٹھا کر سکتی ہیں۔ ان چھوٹی مکھیوں کے جسم پر 30 لاکھ بال موجود ہوتے ہیں اور یہ بال ان کی آنکھوں کے اندر بھی ہوتے ہیں۔ یہ اپنے وزن کا 1/3 حصہ اٹھا کر اڑنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ مکھی کے چھتے کی ایک ملکہ ہوتی ہے جس کا کام انڈے دینا ہوتا ہے، اور وہ اپنی مرضی سے نر یا مادہ یعنی میل یا فیمیل بچے کا انڈا دے سکتی ہے۔ یہ ایک دن میں 2000 انڈے بھی دے سکتی ہے۔ ایک شہد کے چھتے میں 50,000 مکھیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ شہد کی مکھیاں 1 سیکنڈ میں 200 بار پر مارتی ہیں، اور یہ اتنی عقل مند ہوتی ہیں کہ اپنے چھتے کی مکھیوں اور پرائے چھتے کی مکھیوں کو پہچانتی ہیں۔ یہ ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے اپنے جسم کو ایک مخصوص انداز میں حرکت دیتی ہیں جسے وہ اپنے پیغام دوسرے مکھیوں کو پہنچا سکتی ہیں۔ دوستو، یہ انسانوں کی طرح 24 گھنٹوں میں سے 5 یا 8 گھنٹے تک سوتی ہیں اور ہماری طرح رات کے وقت سوتی ہیں۔ یہ بہت ذہین ہوتی ہیں۔ کئی سائنسدانوں کے مطابق یہ ہماری طرح خواب بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور ناظرین، خواب پر ایک بہت ہی بہترین اور حیران کن ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے جسے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ہاں دوستو، جب سردیوں میں برف باری ہوتی ہے تو یہ اپنے چھتے میں گھس جاتی ہیں جو ان کو رضائی کی طرح گرم رکھتا ہے۔ یہ بارش میں اڑ نہیں سکتی، اور اگر کوئی 7 صفحوں والے اخبار سے بھی ان کو مارے تو یہ برداشت کر جاتی ہیں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر کے ساتھ ساتھ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی ان کی طرح محنتی بنائے۔ آمین فی امان اللہ۔